बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, गेम इज ऑन। 14 अक्टूबर 2024 सोमवार के दिन का आगाज हो चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कॉल है 15 अक्टूबर की, वो कॉल का मामला अब बाज़ाब्ता तौर पे खतरनाक से खतरनाक तर होता जा रहा है। एक जानिब तो सिस्टम की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया है कि हम तमाम तर वसाइल को बरूए कार लाएंगे, जो मर्जी हुआ यह एहतजाज रोका जाएगा, रियासती ताकत से यह एहतजाज रोका जाएगा, ये शरपसंद है, ये मुल्क को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। लेकिन वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी रात गए सुर्ख लकीर खींच दी है और अब ऐलान जो हुआ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐलान है जान या खान, यानी अब जान की परवाह किए बगैर खान के लिए निकलेंगे। और अब जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक होती जा रही है, क्योंकि आपको पता है कि अब वो नाम भी बाहर आने के लिए तैयार हैं जो इससे पहले रोपोश थे। और इस वक्त की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा लीडरशिप है उसके हवाले से ये चीज बहुत वाज़ेह है और अब बहुत से क्लेम्स भी आ चुके हैं कि जितने लोग इस वक्त इंपॉर्टेंट रोल्स पे हैं और बाहर हैं, वो इन वन वे और अनदर एस्टैब्लिशमेंट से राब्ते में है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर कोई बंदा एस्टैब्लिशमेंट से राब्ते में नहीं है तो उसका नाम है इमरान अहमद खान नियाजी, कैदी नंबर 804। अभी आप ये देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से ही इस एहतजाज के खिलाफ आवाजें उठना तो शुरू हो गई हैं, लेकिन वहीं दूसरी जानिब चैलेंजेस इस हुकूमत के लिए भी कम नहीं है। और इस एहतजाज को रोकने की हिकमत अमली में मरियम नवाज को और शहबाज सरकार को, बल्कि बिलखुसूस मोहसिन नकवी को अब तक का सबसे बड़ा धचका लगा है। और यह धचका इतना शदीद है, इस हवाले से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लेम है जो आपके सामने रखना है, क्योंकि ये एक आगाज हो सकता है और चीजें जो है वो सिविल नाफरमानी जो है उसकी तरफ भी जा सकती है। क्योंकि ये जो खबर है, अब ऑब्वियसली इस खबर के हवाले से मजीद तस्दीक भी आएगी और चीज़ें भी आएंगी, लेकिन ये खबर बहुत तशवीशनाक है गवर्नमेंट के लिए और गवर्नमेंट में बैठी मरियम सरकार और शहबाज सरकार के लिए भी। अब जरा खबरों को जल्दी जल्दी डिस्कस कर लेते हैं। एक तरफ तो इमरान खान साहब की जो बहन है जो कि इस वक्त आज़ाद है, नौरीन नियाजी, उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं, उन्होंने कुछ बातें कही हैं और डिजिटल मीडिया पर एक तो सैबी काज़मी साहब हमारे दोस्त हैं, उनसे गुफ्तगू में उन्होंने एक बहुत बड़ा क्लेम किया कि हसन नियाज़ी जो कि इमरान खान साहब के भांजे हैं और इनके बेटे हैं, हसन नियाज़ी जो कि मिलिट्री कोर्ट्स की तहवील में है, तो इनके हवाले से इन्होंने कहा कि हसन नियाज़ी से मेरी मुलाकात हुई तो उसने पूछा कि कोई डील हो रही है। तो मैंने उसे बताया कि बिल्कुल भी कोई डील नहीं हो रही। दरअसल कैद में उसे कहते हैं कि तुम लोग यहाँ कैद काट रहे हो और बाहर डील हो रही है, यानी कैद में बैठे लोगों को तोड़ना भी तो होता है ना। तो हसन नियाज़ी को और जो कैद में लोग हैं उन्हें यह बताया जाता है कि तुम लोग इधर जेलें काट रहे हो और बाहर जो है वो डीलें हो रही हैं। ऑल्दो आपको पता है कि डील कोई और करे ना करे, एक बंदा डील नहीं करेगा और उस बंदे का नाम है इमरान खान। और वही इस निज़ाम के लिए आउट ऑफ सिलेबस आ गया है। वो जेल से तंग नहीं आ रहा, वो पाबंदियों से तंग नहीं आ रहा, उससे मुलाकातों पर पाबंदी लगाई हुई है, निज़ाम खौफजदा है। अच्छा, वहीं दूसरी जानिब मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब की हमशीरा ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की और मैं समझता हूँ कि इस बात की जरा गहराई को समझिएगा। उन्होंने कहा कि एहतजाज करना इमरान खान का हुक्म है और एहतजाज करने का इमरान खान ने बहुत सख्ती से कहा। लेकिन साथ इमरान खान साहब की हमशीरा जो है, एक जानिब दूसरी दोनों जो बहनें हैं उन्हें अडियाला रिमांड पे शिफ्ट करना था, जेलम जेल शिफ्ट किया गया है। रात को मैंने आपको बताया कि उनसे भी मुलाकातों पर पाबंदी है। वहां पर कौन से एससीओ समिट की सिक्योरिटी है जेलम में, मुझे इस बात को समझने से मैं कासिर हूं, लेकिन आप खुद ही समझ जाए। लेकिन खान साहब की एक बहन जो कि इस वक्त पाबंदी सलासल नहीं है, उन्होंने जो दबे अल्फाज में, ढके छुपे अल्फाज में जो बात कम्युनिकेट कर दी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए काफ़ी होनी चाहिए। और इन्होंने कहा है कि जब बाप घर में ना हो तो बच्चे फिर इस तरह बात नहीं मानते। क़यादत का भी इस वक्त यही हाल है। खान साहब ने तो कहा हुआ है कि हर सूरत एहतजाज करना है, एहतजाज के अलावा कुछ और नहीं करना। लेकिन मौजूदा क़यादत अगर एहतजाज नहीं कर रही तो घर पर अगर एक, वैसे भी मैं ये समझता हूँ, इन्होंने बाप की मिसाल दी कि बच्चे भी उस तरीके से बात नहीं मानते, क्योंकि एक बंदे का ऑर्डर, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में टॉप मोस्ट पोजीशन पे एक ही बंदा जचता है ना, और वही ऑर्डर दे तो फिर सारी चीजें दुरुस्त रहती हैं। इसलिए तो कम्युनिकेशन चैनल जो है वो काट दिया गया है। अब एक तरफ ये डेवलपमेंट्स है, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस एहतजाज के हवाले से नायब वजीर खारजा जो है, नायब वजीर आजम और वजीर खारजा इसहाक डार, उन्होंने कहा कि कई साल बाद पाकिस्तान बड़े आलमी इवेंट की मेजबानी कर रहा है। एक सियासी जमात एहतजाज की कॉल देकर एससीओ इजलास को सबूताज करने की कोशिशों में मसरूफ है। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज के दिन तक ये बात नहीं की कि हम देखते हैं कि एससीओ समिट कैसे होगा, लेकिन इस वक्त जमहूरियत के नाम निहाद अलम बरदार बिलावल भुट्टो, जो कि बड़े बड़के मारते हैं और आईनी तरामीम के ठेकेदार हैं,
اور قائد اعظم پہ بھی انہوں نے ڈال دیا. قائد اعظم نے بلاول کو ہی غالباً بتایا تھا کہ آئینی عدالت ہونی چاہیے بلاول بیٹا. تو وہ بلاول بھٹو کہتے تھے عمران خان صاحب کے دور میں دیکھتا ہوں کہ OIC کی کانفرنس کیسے کرواتے ہو. PTI کے کسی بندے نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے. اچھا اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ FATF پاکستان کو گرے لسٹ سے نکالنا تھا, پاکستان کی مجبوری تھی, اور اس گرے لسٹ سے نکالنے کے لیے سب کے ووٹ درکار تھے. اور یہ جو ٹولہ ہے PDM کا, نون لیگ اور پیپلز پارٹی کہتے تھے اچھا پہلے آپ نا نیب ترامیم کریں, ہمیں NRO دیں, پھر ہم پاکستان کے مفاد کی بات کریں گے. اب یہ لوگ باتیں کریں گے, یہ کہیں گے کون ملک دشمن ہے, یہ لوگ بتائیں گے. پاکستان تحریک انصاف نے ایک جگہ پر کہا کہ SCO سمٹ جو ہے ہم نہیں ہونے دیں گے, ہم دیکھتے ہیں کیسے ہو. یہ بلاول بھٹو صاحب کہتے ہوتے تھے, یہ جو پھنے خان ہیں اور مامے چاچے بنے ہوئے ہیں جمہوریت کے. اور اب انہوں نے بیسیکلی شاہراہ دستور پر واک کی اور SCO سربراہان کانفرنس کے انتظامات کا جائزہ لیا. ڈار صاحب تھے, ساتھ تارڑ صاحب تھے, اور انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی اور اس طرح کی باتیں کی. اچھا وہیں دوسری جانب اب ایک نیریٹو بھی بنایا جا رہا ہے. اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت جیو پہ خبریں چل رہی ہیں. ایک طرف تو PTI کے اپنے بندے حامد خان صاحب نے کہا کہ میں اس احتجاج کے حق میں نہیں ہوں, کنفیوژن بھی کریٹ کرنے پہ کچھ لوگ لگائے گئے ہیں. اب جی جیو والے کیا خبر چلا رہے ہیں ذرا سنیے اور انجوائے کریں. آلدو گنڈا پور صاحب نے میٹنگ میں کہا کہ جی ہمارے پاس اب بجٹ ہی کوئی نہیں ہے. پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے PTI کے احتجاج کے لیے بجٹ کنسٹرینٹس کی بات ہوئی ہے. لوگ جیسے نکالنے پڑتے ہیں نا انہیں, مطلب خدا کا خوف کرے. اب جی جیو خبر چلا رہا ہے کہ PTI کا 15 اکتوبر کو ڈی چوک پر احتجاج کے حوالے سے KP پارٹی عہدیداران اور کارکنوں کو حال ہدایات ملی ہی نہیں ہے. اب یہ چیز تشویشناک ہے. لیکن اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مسلسل احتجاج سے PTI پختونخوا کے کارکن تھکاوٹ کا شکار ہیں اور اب انہیں اکٹھا کرنا مشکل ہوگا. اچھا ویسے دیکھیں, اگر انہیں اکٹھا کرنا مشکل ہو گیا اور اتنے ہی معاملات اتنے ہی درست ہیں تو احتجاج کرنے دیں, بندہ ہی کوئی نہیں آئے گا. جیسے لاہور کانا پہ احتجاج تھا اور عظمہ بخاری کہتی تھی کہ بندہ کوئی نہیں آیا. مجھے یہ بتائیں کہ بندے نہ آئے ہوں تو آپ مزید لائٹیں پہنچا دیتے, وہاں پہ کیمرے پہنچ جاتے, ڈرون پہنچ جاتے. لائٹیں بجھانے سے کیسے بندے پتہ چلیں گے کم ہے. یہ اسی طریقے کی چیز ہے. لیکن اب حماد اظہر جو ہیں, جو کہ روپوش ہیں, اور عمران خان صاحب نے ان کے حوالے سے کہا ہوا ہے, اور صاحبزادہ حامد رضا نے بھی اگلے دن کہا حماد اظہر ہو جائیں, مراد سعید ہو جائیں, یہ اگر منظر عام پر آئے تو انہیں مار دیا جائے گا. اب حماد اظہر نے, مراد سعید نے بھی پہلے کہا کہ میں پارٹی ڈسپلن کا پابند ہوں, پارٹی لیڈر کے حکم کا پابند ہوں, لیکن بات میرے پارٹی لیڈر کی زندگی کی ہے. اب میں پارٹی لیڈر کے حکم کی حکم عدولی کر کے منظر عام پر آنے والا ہوں. اگر عمران خان سے ملاقات نہ کروائی, یہ چند گھنٹے ہیں ان میں ملاقات اگر نظام نے کروا دی پھر چیزیں ڈیفیوز ہوں گی. اچھا وہیں دوسری جانب حماد اظہر صاحب جو ہے اب وہ بہت زیادہ کھل کے سامنے آ گئے ہیں. حماد اظہر صاحب نے بہت واضح پیغام دیا. کہتے ہیں کہ سوال یہ ہے کہ حکومت کو اگر SCO کے اتنی فکر ہے تو عمران خان کے قانونی حق کے مطابق ان سے ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دے رہی. SCO کانفرنس کا بہانہ استعمال کر کے مسلط اور جعلی حکومت کیا نئی سازش تیار کر رہی ہے. عمران خان کی حفاظت اور صحت کے حوالے سے کیوں قوم کو تاریکی میں رکھا گیا ہے. اب یہ کوسچنز بڑے ویلڈ ہیں, لیکن اس کے ساتھ حماد اظہر نے جو باتیں کہی ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. انہوں نے کہا کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے. اس وقت اگر کوئی ملک کو مایوسی سے اور اس مایوسی کی دلدل سے نکال سکتا ہے تو وہ عمران خان ہی ہے. پھر حماد اظہر نے کہا کہ 15 اکتوبر کے احتجاج میں جو عہدیدار اور جو ٹکٹ ہولڈر شریک نہ ہوا, KP میں گڈھا پور جو کرے, پنجاب کا جو عہدیدار اور جو ٹکٹ ہولڈر 15 اکتوبر کے احتجاج میں شریک نہ ہوا, اگلے دن وہ بندہ پارٹی میں نہیں ہوگا. یہ PTI پنجاب کے صدر کا اعلان ہے. اب یہ جو اعلان ہے یہ ایک بہت کلیئر کٹ میسج ہے مقتدرہ کے لیے بھی اور باقی سب کے لیے بھی. اس کے ساتھ ساتھ حماد اظہر نے کہا کہ احتجاج کریں گے, 15 اکتوبر کو احتجاج ہوگا, میں اس احتجاج کی خود سربراہی کروں گا, جان جاتی ہے تو جان دینے کے لیے تیار ہوں. یعنی کہ عمران خان صاحب بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں میری جان جائے گی نا, میں جان دینے کے لیے تیار ہوں, سر پہ کفن میں نے باندھ لیا ہے, اب جان بھی جاتی ہے تو جائے, لیکن اب یہ احتجاج ہو کر رہے گا. اب یہ ایک بہت الارمنگ چیز ہے. اچھا اب ذرا آگے بڑھتے ہیں. ایک اور خبر جو مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے مشکلات پیدا کرنے والی ہے, اور یہ ایک جرنلسٹ ہے ناظرین کرام, افتخار شیرازی صاحب. یہ سینئر جرنلسٹ ہے. ان کا کلیم ہے, کیونکہ یہ ان کا کلیم ہے تو میں اسے صرف کلیم کے طور پہ آپ کے سامنے رکھوں گا, بٹ اف اٹ از ٹرو تو آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے اس معاملے کی سیریسنس کا. اب اس سب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ پنجاب پولیس نے ممکنہ طور پر سول نافرمانی شروع کر دی ہے. لودھرا پولیس کے 15 اہلکاروں نے PTI کا 15 اکتوبر کو احتجاج روکنے کے لیے اسلام آباد جانے سے انکار کر دیا, جس کی بنا پر انہیں برطرف کر دیا گیا, جبکہ مزید 20 اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. اب دس اسٹیٹمنٹ از ویری الارمنگ کہ جی پولیس والے اسلام آباد احتجاج میں PTI کا احتجاج روکنے کے لیے ڈیوٹی سے اگر انکار کر رہے ہیں پنجاب سے, تو دس از اے فیلئر فار پنجاب گورنمنٹ. اچھا ویسے اسی طرح کا کام جو ہے وہ گنڈا پور صاحب کے خلاف بھی کروایا جا رہا ہے نا, وہ KP میں سینئر پولیس افسران اجلاس بلا رہے ہیں پولیس لائنز میں, تو یہ تو نارمل ہے.
पुलिस वाले अपने तई हुकूमत के ताबे अपने आप को शायद नहीं समझ रहे। तो जब अफसरान नहीं समझ रहे केपी में, जब ब्यूरोक्रेट टॉप मोस्ट जो पुलिस की ब्रास है, फिर शायद नीचे वालों को भी लगा होगा ਅਸੀਂ भी इंज ही कर लेने उन्होंने किसी कुछ नहीं कहा, सानू भी कोई कुछ नहीं कहेगा। वैसे भी जो किसी के लिए गड़ा खोदे उसमें उसने खुद तो गिरना ही होता है, वो तो गिरे ना गिरे, जो खोदता है वो ज़रूर गिरता है। तो मरीम नवाज शरीफ साहिबा के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है, और इस्लामाबाद की सिक्योरिटी और पीटीआई का एहतजाज रोकना मोहसिन नकवी साहब के लिए चैलेंज होगा। पिछले दफ़ा वो चैलेंज में फेल हो गए बदतरीन तरीके से, नून लीग भी पीछे होगी। उन्होंने कहा एक बारी देख लीजिए मोहसिन नकवी देते लंच कितना तेल है, तो मोहसिन नकवी साहब तो पिछली दफ़ा फेल हो गए। लेट्स सी अब वो क्या करते हैं, उनके लिए भी ये चैलेंज है। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।